अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। क्या हाल है आप सबका? आई होप आप लोग सब ठीक होंगे, मज़े में होंगे, खुश होंगे। तो इस दुआ के साथ शुरू करते हैं कि अल्लाह जी सबको अपने हिफ्ज़ व अमान और खैर खैरियत से रखे। तो जो न्यू है मेरे चैनल पर, मैं उन्हें बता दूं कि थर्सडे मील ड्राइव होता है मेरी तरफ, तो मैं उसकी तैयारी कर रही हूँ यहाँ पर। तो इस दफ़ा मैंने सोचा था साग बनाने का, क्योंकि सर्दियाँ हैं, मौसम अच्छा है और साग जो है ना वो बेस्ट ट्रीट है सर्दियों के लिए। अच्छा, साग के साथ तो फिर पता है कि पालक भी चाहिए होती है, बाथू भी चाहिए होता है और हरी मिर्चें भी। तो आज ऑल ग्रीन्स का कॉम्बिनेशन है और ये बहुत ही खूबसूरत लग रहा था कॉम्बिनेशन, और स्पेशली सर्दियों के हिसाब से। और पालक भी बहुत अच्छी थी और साग बहुत अच्छा था, जिसके अंदर येलो से फूल होते हैं, बहुत फ्रेश और चीरे पत्तों वाला। मेरे पास 8 किलो साग है और 2 किलो पालक ली थी, 1 किलो बाथू, और उसके साथ ना हरी मिर्चें भी 1 किलो थी। तो ये इस तरह से इसका कॉम्बिनेशन बनाना पड़ता है, थोड़ा बहुत चीज़ें ऐड करके। तो अभी मैं पालक वगैरह बना रही हूँ, यहाँ पे मैं इसके पत्ते अलहदा कर लूँगी। अच्छा, अब पता नहीं क्या हो गया कि साग इतना ज़्यादा नहीं मिलता। हालांकि पहले ये होता था कि जैसे ही विंटर्स आ जाती थी ना, जैसे ही सर्दियाँ आती थी, बहुत साग ही साग हर तरफ पकते थे और हर तरफ मिलते थे मार्केट्स में। और जैसे नानो भी थी हमारी, तो उन्होंने भी फिर बनाना और सारा कुछ, तो बड़ा एहतमाम होता था। साथ बेसन वाली रोटी होती थी। बट अब कुछ ऐसा हो गया कि यहाँ पे कहीं से साग मिल ही नहीं रहा था, ये भी बल्कि कह के मंगवाना पड़ा। मतलब मिल रहा था तो बस 1 किलो 2 किलो, वो भी ख़राब सा, जैसे कोई ले ही नहीं रहा। तो उन्होंने इतने कोई स्टॉक रखा ही नहीं हुआ था, किसी भी सब्ज़ी वाले के पास साग का स्टॉक नहीं था। बट फिर ये जो है ना कह के मंगवाना पड़ा, क्योंकि मैंने कहा इसके बगैर तो सर्दियाँ मुमकिन नहीं है, और फिर ये खिलाए बगैर। क्योंकि फिर पता है मेरा दिल कर रहा होता है कि मैं मौसम के हिसाब से चीज़ खिलाऊं। क्योंकि जब मैंने ये काम शुरू किया था थर्सडे मील ड्राइव वाला, तो मेरा मतलब एम ये था, मतलब जो पीछे विज़न था वो यही था कि मैंने हेल्दी इंशाल्लाह ताला खिलाना है और साफ़, वरना तो बाज़ार से भी बनवा के बंदा दे देता है और वो सब। लेकिन इस सारा प्रोसीजर खुद करने का यही मकसद था। और फिर मुझे ये बहुत होता है कि कुछ मौसम के हिसाब से भी हो, हेल्दी भी हो, और वो आपको एनर्जी दे। मसलन अगर सर्दियां हैं तो गर्म चीज़, तासीर वाली चीज़ हो। और इस तरह से भी सारा मैं इस तरह से प्लान करती हूँ मील जो भी बनाना होता है। तो बहरहाल ये सब को लेके ना साग का मेरा बड़ा ही दिल कर रहा था। तो अब यहाँ मेरा अल्हम्दुलिल्लाह साग कट गया है सारा, और पालक भी बन गई है, और बस हरी मिर्चों की वो डंडियाँ वगैरह उतार के तो वो रखनी है। तो दूसरी इंग्रेडिएंट्स फिर मैंने रख लिए हैं साथ, क्योंकि प्याज वगैरह उसके मसाले के लिए चाहिए होगा। अच्छा, लास्ट टाइम ना हम बात कर रहे थे कि दिल की बात किससे की जाए। मतलब जो भी दिल की बात हो, या वैसे कोई बात हो, कोई परेशानी हो, कोई मुश्किल हो, कोई कुछ भी हम फील कर रहे हैं, तो वो हम किससे कहें। तो यही फिर आया था सामने कि उससे कही जाए कि जो इतना करीब है, इतना करीब है कि उसका नाम ही अल करीब है। यानी वो और फिर पता है सिर्फ अल्लाह ही समझ सकता है, और कोई समझ भी नहीं सकता। वो करीब भी है और वो समझ भी सकता है, यहाँ तक कि वो अगर बात पुकार कर ना की जाए, कोई ऊंची आवाज़ में ना की जाए, वो तो भी समझ सकता है। वो दिल की बातों तक से वाकिफ़ है। और अगर आंसू गिर रहे हैं और बोल नहीं रहे हम, तो वो गिरते हुए आंसुओं की ज़ुबान भी समझ सकता है। तो उस अल करीब से दूर ना हुआ जाए, क्योंकि अगर देखें कुर्बत नहीं होगी ना तो क्या होगा, दूरी होगी ना। मसलन अगर आप लाहौर से जाना शुरू हो जाएं कहीं, तो एक जगह तो आप पहुंच जाएंगे, लेकिन क्या होगा, लाहौर से दूर हो जाएंगे ना। और अगर आप चलते ही जाएं तो फिर क्या होगा, दूरी बढ़ती जाएगी। और अगर आप रुक जाएं और वापस आ जाएं तो फिर क्या होगा, दूरी कम हो जाएगी ना। और अल्लाह ने क्या कहा है कि मेरी तरफ चल के आओ तो मैं दौड़ के, यानी तेज़ चल के मिल लूँगा। तो और आपको पता है कि अल्लाह ताला सातवें आसमान पे आते एक ख़ास वक्त होता है, जो तीसरा हिस्सा, जो मैं पिछली वीडियो में भी बात हुई थी कि
ایک اس خاص وقت میں اللہ تعالیٰ کے یہ کہتے ہیں کہ کوئی ہے جو مجھ سے مانگے اور میں اسے دوں، اور کوئی ہے جو مجھ سے بخشش طلب کرے اور میں اسے معاف کر دوں۔ مثلا آپ یہ دیکھیں کہ ایک ہوتا ہے نا کہ آپ اپنے پیرنٹس کے پاس جاتے ہیں، ماں باپ کے پاس جا کے کہتے ہیں ہمیں یہ لے دیں، ہمیں یہ لے دیں، اس طرح کر دیں، اس طرح کر دیں، اور ایک یہ ہے کہ پیرنٹس آپ کو بلائیں، ماں باپ بلائیں اور کہیں کچھ چاہیے۔ مطلب فرق دیکھیں، بیٹا کچھ چاہیے، اب مطلب اس وقت آپ کا خوشی کا لیول بھی اور ہوتا ہے، اور ایک اور بات اس وقت یہ ہوتا ہے کہ اس وقت آپ کو یقین ہوتا ہے کہ اب یہ دیں گے، یہ خود پوچھ رہے ہیں کہ بیٹا کچھ چاہیے، کچھ لینا ہے تو بتا دو۔ تو کیا اتنی شان والا رب جو اب 7ویں آسمان پہ اتنا قریب اتر کے آئے، اتنی شان والا رب ہے، اور کتنا اوپر ہے، وہ اتر رہا ہے نیچے، وہ اتر کے آ کے کہہ رہا ہے۔ تو اور وہ قرآن میں آتا ہے نا کہ وہ ہر روز ایک نئی شان میں ہوتا ہے، سورہ الرحمن کی آیت ہے یہ۔ تو مطلب جس نے یہ کہا کہ اللہ آج آپ ایک نئی شان میں ہیں، آج آپ میری سن لیں گے، اس تہجد کے ٹائم میں وہ جس پہ اللہ نیچے اترتا ہے، تو اس نے تو پا لیا، اور جس نے مس کر دیا اور جس نے اللہ کے قریب ہونے کو جانا ہی نہیں، وہ پہچانا ہی نہیں، اور وہ لوگوں کے پاس ہی جا کے کہہ رہا ہے، تو کیا اس کے مسئلے حل ہو جائیں گے؟ اچھا، ساگ میں نے یہاں بوائل ہونے رکھ دیا تھا، اور میں اب اس کی مسالے وغیرہ کی چیزیں تیار کر لوں، اور یہ لیمن میرے لان میں ہے، بٹ یہ اوبویسلی ساگ میں نہیں ڈلنے اس سے زیادہ ہو جائیں تو پھر وہ خراب ہو جاتے ہیں، اور وہ اتار لینے چاہیے اس وقت میں، تو پھر وہ میں نے اتار کے دھو کے رکھ دیے۔ بٹ ابھی نا یہ والے جو تھے یہ چھوٹے بڑے ہیں، میں آپ کو اور دکھاؤں گی، سارے ہی بہت بڑے بڑے اور بہت اچھے لیمو جو گھر کے ہوتے ہیں وہ بہت اچھے ہوتے ہیں۔ بازار سے تو اکثر ملتے ہیں نا تو وہ ڈرائی ہوتے ہیں، اندر سے ان کا پھوک ہی نکلتا ہے، رس نہیں نکلتا، بٹ یہ بہت رس والے ہوتے ہیں لیمو جو گھر کے ہوتے ہیں۔ اچھا، یہاں میں باقی کی انگریڈینٹس تیار کر رہی ہوں، کیونکہ پھر وہ دوسرے دیچ کے میں مسالہ وغیرہ بنا لوں گی، اور ویسے بھی تب تک ساگ تو ہو جائے گا، اور ساگ کے اندر نا میں نے وہ باقی چیزیں ساتھ ہی ڈال دی تھی، مثلا وہ جو پالک تھی ساتھ اور باتھو تھا، تو ویسے تو ہری مرچیں بھی ساتھ ہی ڈال دیتی میں، بٹ ابھی میں نے رکھی ہوئی ہیں، تو بس تب تک ہی یہ بوائل ہو جائے گی۔ اور میں کبھی بھی پانی نہیں ڈالتی تاکہ پھر بعد میں پھینکنا نہ پڑے، کیونکہ اس سے پھر ذائقہ اور غذائیت اور ہر چیز تو پھر سنک میں چلی جائے گی پانی کے ساتھ ہی۔ تو پانی بالکل بھی نہیں، ایک قطرہ بھی پانی نہیں ڈالا، صرف ان کا اپنا ہی پانی نکلے گا، اور وہ اس کے اندر بہت اچھی بوائل ہو جائیں گی، تو پھر اس کے بعد پانی ڈالنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، اور نہ ہی پانی نکالنے کی پھر ضرورت پڑے گی۔ بس چولہا اونچا کر کے اینڈ میں پانی چیک کرتے رہے، اینڈ میں پھر خشک کر دیں، اور پھر وہ آپ کے پاس ساگ اور وہ بوائلڈ پالک وغیرہ آ جائے گی، اس میں پانی نہیں ہوگا ایکسٹرا کہ گرانا پڑے۔ تو میں اب آپ لوگوں سے یہاں اجازت لیتی ہوں، میں اپنا کام کر لیتی ہوں باقی کا، اور آپ لوگ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ ویڈیو اگر پسند آئی ہے تو لائک کر دیجئے، اور اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اب کر دیں، اور اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ آپ سے ملوں گی میں پھر نیکسٹ ولاگ میں انشاءاللہ بہت جلد۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔